अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द कुकिंग स्टूडियो 51। मैं हूं आपका शेफ़ मुमताज़ अली। जैसा कि आपको मालूम है कि चटनियों की तो हमने सीरीज बनाई भी है और बहुत अच्छी चटनियाँ आपको बनाना सिखाई हैं जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद भी हैं। आज जो हम आपको रेसिपी देने जा रहे हैं वो बिल्कुल ही यूनिक है, हमारी अपनी क्रिएट की हुई चटनी है और इसको हम कहते हैं बारबेक्यू टमाटो चटनी। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, इसके लिए आपको चाहिए होगा पेन और कॉपी। उठाएं और आ जाएं, फिर दिखाते हैं आपको हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए और कितने कितने चाहिए। तो आइए। अच्छा देखिए, हमने टमाटर लिए, इसमें जो चीज़ें चाहिए, जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, टमाटर हमने तकरीबन मीडियम 3 टमाटर ले लिए, 5 से 6 हमने क्लोव्स 5 क्लोव्स ले लिए गार्लिक के, थोड़ा सा 2 पीस हमने जिंजर के ले लिए, 6 से 7 चिल्ली ले लिए, धनिया लिया है। अगर आप धनिया जो है इसकी जो जड़ है वहाँ से लेंगे तो और अच्छा है। इसके अलावा ग्रीन ऑनियन है, ये हमारे पास मिंट है, मिंट भी हमने बिल्कुल तकरीबन 6 से 7 डंडियाँ ली हैं। ऑनियन है, ऑनियन 2 ले लिए हैं, 2 बल्कि 1.5 लिए हमने, छोटी ऑनियन ली है उसके लिए। लेमन लिया है और जो ग्रीन ऑनियन है उसकी ऑनियन ले लिए। इसके अलावा लेमन स्किन ली है, लेमन स्किन क्योंकि कड़वी होती है, इसको हम एक बॉयल दे के बाहर निकाल लेंगे, उसके बाद इसको ब्लेंड कर देंगे। और इसके अलावा लेमन जूस है, इस क्यूमिन है, क्यूमिन तकरीबन हम लेंगे 1 टीस्पून लेंगे, और सॉल्ट एज पर यू लाइक वाट एवर। अच्छा एक चीज़ और इसके साथ है कि जब हम इसको सोते कर लेंगे, सोते करने के बाद इसको बारबेक्यू का दुंगार देंगे, क्योंकि आपने देखा हुआ टर्किश जो कुकिंग है, टर्किश कुकिंग के अंदर ग्रिल करते हैं, ग्रिल करके वो सर्व करते हैं। तो हमारे जो ट्रेडिशन है वो चटनी का है, तो हम इसी तरीके से हम चटनी बनाएंगे। और आप देखिएगा, सबसे पहले हमने पानी लिया है, गर्म पानी बॉयल होने के लिए रखा है। इसके अंदर जो लेमन स्किन है उसको हम एक बॉयल दे देंगे, क्योंकि लेमन स्किन कड़वी होती है, अगर बॉयल नहीं करेंगे तो कड़वापन दे देगी चटनी के अंदर। तो लीजिए बॉयल हो गया है, हम डालते हैं ये लेमन की, ये जो स्किन है, लेमन जिस्ट जिसे कहते हैं, वो हमने इसके अंदर डाल दिया। बॉयल कर लेते हैं इसको। ये लीजिए तकरीबन हो गया, इसको पानी को हम फेंक देंगे। पानी को फेंकने के बाद इसकी लेमन अलग कर लेंगे और फिर आपको प्रोसीजर बताते हैं कि सेकंड प्रोसीजर क्या है और किस तरीके से करेंगे। चलिए देखते रहिए। अच्छा, जितने भी हमारे इंग्रेडिएंट्स जो भी हम काम करते जा रहे हैं तो इसी बोल के अंदर जमा करेंगे, उसके बाद इसी के अंदर दुंगार लगाएंगे। ये स्किन जो है इस ब्लंच हो गई है। आपने फ्राई पैन लिया, फ्राई पैन को थोड़ा सा गरम करेंगे, गरम करने के बाद तेल डालेंगे, तेल बिल्कुल बॉटम पे रहेगा। उसके बाद हम हल्के हल्के एक एक करके वेजिटेबल डालेंगे ताकि इसका कलर आता है, तो बिल्कुल बॉटम पे रहेगा ऑयल। ये आप देख लीजिए, ये बस ये ऑयल बस हमें ज़रूरत है, इतनी ही ऑयल की ज़रूरत है, जितना ऑयल हमने अभी डाला है। तो ये लीजिए, सबसे पहले हम टमाटर ऑनियन डालते हैं। तो ऑनियन खोल के भी डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप उसके पीसेस को डालें, खोल के डाल दीजिए और अच्छा है और अच्छा टेस्ट आएगा। अच्छा ये देखिए कैसा कलर आ गया इसके ऊपर। अब हम डालेंगे इसके अंदर गार्लिक और जिंजर। वहां पर जीरा मत भूलिएगा, जीरा भी डाल दीजिएगा इसके साथ ही, ताकि ये और अच्छा इसका फ्लेवर आ जाए। जीरा मैंने 1 टीस्पून डाला है, जो मैंने आपको बताया था। सॉल्ट अभी तक नहीं डाला है, सॉल्ट भी इंशाल्लाह डालते हैं। ये देखिए, रमज़ान में एक दफ़ा आप चटनी ये बना के रख दीजिए, आपको फुर्सत हो जाएगी पूरे महीने की। क्वांटिटी सही रखिएगा और सेपरेट उसको सेपरेट करके उसको स्टोरेज कीजिएगा। एक जगह पे सारी स्टोरेज नहीं कर दें। अगर आप एक जगह पे सारी स्टोरेज कर देंगे तो आप बार बार इन आउट करेंगे उसको, तो ख़राब होने का अंदेशा होगा।
یہ لیجیے. اب رہ گیا آپ کی چلی. یہ لیجیے چلی ڈال دیتے ہیں. چلی ڈال دی. فلیم سلو کر دیتے ہیں. فلیم کو لو کر دیتے ہیں. خوشبو دیکھیں, خوشبو کتنی اچھی آ رہی ہے. بالکل فنٹاسٹک خوشبو آ رہی ہے, بہترین. کیا خوشبو آ رہی ہے. کلر دیکھیں آپ, کلر آپ کا کیسا آیا ہے. اس کے اندر یہ ڈال دیا, دھنیا پودینہ سب کچھ ڈال دیا. اس کے اندر ڈال دیں. بس تھوڑا سا اور سوتے کریں. ضرورت ہے سالٹ کی, سالٹ ڈال دیتے ہیں. سالٹ بھی ڈال دیا. یہ لیجیے, فلیم کر دیا آف. اب اس کی جو گرماہٹ ہے اسی کے اندر پکے گا. یہ تھوڑا سا ڈالیں گے تیل, تقریباً 2 اسپون اور تیل ہم نے ڈال دیا. تاکہ ڈالا کیوں ہے یہ تیل, یہ آپ کو پتہ چلے گا. جو نیچے لگ گیا ہے وہ اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ آنا چاہیے. چلیے یہ ہو گیا ریڈی. اب اس کے بعد کرتے ہیں ہم بلینڈ, اور بلینڈ کر کے لیمن ڈال کے اور پھر آپ کو کراتے ہیں ٹیسٹ, دیکھیں کیسا آتا ہے. اب لگے گا دھنگار. اس کو تھوڑا سا پانی بھی ڈلے گا, پانی تو لازمی چاہیے. یہ دیکھیں خوشبو, دیکھیے آپ خوشبو. واو, گھر پہ ٹرائی لازمی کیجیے گا. اور اس کو تو کسی کے ساتھ بھی, فش کے ساتھ, چکن کے ساتھ, اچھے اس کے ساتھ کھا سکتے ہیں. پانی ڈالتے ہیں تھوڑا سا اس کے اندر. یہ بات, یہ پانی ڈال کے اور پھر اس کے بعد لگاتے ہیں اس کو دھواں. اچھا سا دھنگار لگائیں گے. ہم لوگ کہتے ہیں دھنگار. ہم انڈین شیفز کے ساتھ کام کیا تو وہ لوگ دھواں لگانے کو, باربیکیو کے اسموک دینے کو, وہ کہتے ہیں دھنگار لگانا ہے, دھنگار بریانی بنانی ہے, دھنگار باربیکیو بنانا ہے, دھنگار ٹکا بنانا ہے, دھنگار شرم بنانا ہے. تو ہم بھی دھنگار سن کے دھنگار پر آ گئے. لیکن آپ کو بھی سکھائیں گے تمام چیزیں جو ہم نے سیکھی. چلیے بس ہو گیا ہے. اب اس کو لگاتے ہیں دھنگار. چلیے اب چلتے ہیں دھنگار لگانے. اچھا آپ لگانے جا رہے ہیں ہم اس کو دھنگار. دھنگار کس طرح لگائیں گے دیکھیے گا ذرا. یہ ہم نے کوئلہ کسی چیز پہ نہیں رکھا, ہم نے اسی پہ رکھ دیا ہے کوئلہ. اچھا یہ دیکھیے دھنگار بہت اچھا سا ہو گیا دھنگار, اور بہترین قسم کا اس کے اندر فلیور آ گیا. اور اب اس کے بعد ہم کریں گے اس کو بلینڈ کریں گے. بلینڈ کر کے یہ لیجیے, یہ لیجیے. اچھا ابھی ہم جا رہے ہیں اس کو بلینڈ کرنے کے لیے. یہ بلینڈ کرنے کے لیے تمام جتنے بھی انگریڈینٹس ہیں سب اس میں ڈال دیں گے. یہ دیکھیے اب کلر دیکھیے. اب ہم اس کو کرتے ہیں بلینڈ. لیمن جوس ڈالیں گے لاسٹ میں. اس کے سالٹ بھی چیک کرنا ہے ہمیں, سالٹ ہے پراپر یا نہیں ہے. اور ہم لیمن جوس ڈالیں گے اس کے اینڈ میں. اب اس کے اندر ایڈ کرتے ہیں لیمن. لیمن ایڈ کرتے ہیں. چلیے یہ ہو گئی ریڈی, چٹنی ہو گئی ریڈی. نکالتے ہیں اس کو. اور یہ ہے باربیکیو ٹماٹو چٹنی. کسی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں آپ, چاہیں تو فش کے ساتھ, گرلڈ فش کے ساتھ چاہیں لے لیں, باربیکیو کوئی کباب بنا رہے ہیں اس کے ساتھ لیں,
یہ ہر چیز ہر کسی کے ساتھ میچ کرے گی. اس کا کمبینیشن بہت اچھا ہے کیونکہ یہ کامن چٹنی ہے اور کامن چٹنی جو ہے ہر کسی کے ساتھ کمبینیشن اس کا کمبینیشن ہو جاتا ہے. تو اسی ریسیپی پہ کام کیجئے, اسی ریسیپی کو نوٹ ڈاؤن کیجئے اور اسی کی طرح بنائیے. تو اسی ساتھ ہی اجازت دیجیے ممتاز علی کو. چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے, بیل آئیکن کو بٹن کا دبائیں تاکہ آپ کو ایسی چٹنیاں اور بنانے کو ملے. اللہ حافظ, شب بخیر. You